अस्सलाम वालेकुम। CDB प्रॉपर्टीज के YouTube चैनल से आप देख रहे हैं रियल एस्टेट मार्केट इनसाइट्स विद अली मीर, और आज के व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे रियल एस्टेट मार्केट से जुड़ी कुछ अहम खबरों का आगाज करेंगे एक बड़ी और अहम खबर के साथ। मुस्तकबिल के सबसे बड़े हेल्थ केयर डिस्ट्रिक्ट के बारे में बात करेंगे। मिस्टर बेटर जी, जो कि सऊदीया, दुबई, यमन, पुर्तगाल और मुतअद्दिद ममालिक में 19 मेडिकल कॉम्प्लेक्सेस को ऑन करते हैं, मुतारिफ करवाने जा रहे हैं पाकिस्तान में पहली मरतबा सऊदी जर्मन हॉस्पिटल। 24 जुलाई 2024 को कैपिटल स्मार्ट सिटी इंटरचेंज पे मुनक्किद होने वाले एक मेगा इवेंट में मलिक असलम साहब ने बताया कि मिस्टर बेटर जी, जो कि दुनिया भर में 19 मेडिकल कॉम्प्लेक्सेस को ऑन करते हैं, पाकिस्तान में पहली मरतबा हबीब रफीक प्राइवेट लिमिटेड के जॉइंट वेंचर के साथ लाहौर स्मार्ट सिटी और कैपिटल स्मार्ट सिटी में सऊदी जर्मन हॉस्पिटल इंट्रोड्यूस करवाएंगे। सोसाइटी ऑनर्स और मिस्टर बेटर जी के दरमियान में सऊदी जर्मन हॉस्पिटल को बनाने के लिए एक एग्रीमेंट भी साइन हो चुका है, और इस एग्रीमेंट के मुताबिक और मलिक असलम साहब ने इस इवेंट में बताया कि हबीब रफीक प्राइवेट लिमिटेड ने कैपिटल स्मार्ट सिटी और लाहौर स्मार्ट सिटी में सऊदी जर्मन हॉस्पिटल को 200 कनाल जमीन डोनेट कर दी। मार्केट न्यूज और सर्वे के मुताबिक मुस्तकबिल में लाहौर स्मार्ट सिटी और कैपिटल स्मार्ट सिटी में इन्वेस्टर्स और एंड यूजर्स का रेजिडेंशियल और कमर्शियल प्रॉपर्टी में बाइंग और सेलिंग के हवाले से रुझान ज्यादा देखा जाएगा। इसके साथ साथ कुछ हमारे जो इनोवेशन पार्टनर्स हैं, इन्वेस्टर पार्टनर हैं, जो ग्लोबल से हैं हमारे साथ। अभी चंद दिन पहले मिस्टर बेटर जी जो ओनर हैं 19 मेडिकल कम्प्लेक्स के ओनर हैं वर्ल्ड वाइड, जो दुबई में, सऊदी अरब में, यमन में, मोरक्को में और पुर्तगाल में उनके 19 मेडिकल कॉम्प्लेक्सेस हैं, और दुनिया के जो बेहतरीन हस्पताल हैं उनमें से वो एक हैं। वो जो बना रहे हैं अस्पताल, वो 2 अस्पताल बनाएंगे हमारे साथ सऊदी जर्मन हॉस्पिटल के नाम से, एक लाहौर में और एक इस्लामाबाद में। 200 कनाल ईच हमारे चेयरमैन साहब ने फ्री ऑफ कॉस्ट को लैंड डोनेट की है। इंशाल्लाह वो अगले साल में वो ग्राउंड पे आ रहे हैं, उसका डिज़ाइन स्टार्ट कर रहे हैं, इंशाल्लाह बहुत जल्द इसका आगाज़ करेंगे। खबर है कि 2023 में मुतारिफ करवाए जाने वाले बहरिया टाउन पेशावर के मेंबरशिप फॉर्म्स को बहरिया टाउन मैनेजमेंट की मंजूरी के बाद बहरिया टाउन के किसी भी प्रोजेक्ट लाहौर, इस्लामाबाद या फिर कराची के किसी भी प्रोजेक्ट में मर्ज करवाया जा सकता है। सोसाइटी मैनेजमेंट की तरफ से एक नोटिफिकेशन भी जारी किया गया, जिसको आप स्क्रीन पे भी मुलाजा फरमा सकते हैं। सोसाइटी मैनेजमेंट की तरफ से ये आगाह किया गया कि ऐसे कस्टमर जो बहरिया टाउन, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर और कराची के किसी भी प्रोजेक्ट में रेजिडेंशियल या कमर्शियल प्लॉट्स के मालिक हैं, वो इस पॉलिसी के तहत अपने बकाया जात एडजस्ट करवा सकते हैं। मर्जिंग पॉलिसी के तहत एडजस्ट करवाया जाने वाला फॉर्म रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी में 1.5 लाख और कमर्शियल प्रॉपर्टी में 2 लाख रुपए का एडजस्ट करवाया जाएगा, जिसमें किसी भी एंड यूजर या फिर इन्वेस्टर्स को 60% का बेनिफिट मिल सकता है। और अब बात करेंगे अलकबीर डेवलपर्स के हवाले से। सोसाइटी मैनेजमेंट की तरफ से एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिसमें अलकबीर टाउन फेज 2, किंग्सटाउन फेज 2 और अलकबीर ऑर्चर्ड के तमाम ओपन फॉर्म्स को सबमिट करवाने की आखिरी तारीख को बढ़ाकर 31 अगस्त 2024 कर दिया गया। सोसाइटी ऑफिसर्स की तरफ से जारी करदा नोटिफिकेशन को आप स्क्रीन पे भी मुलाहिजा फरमा सकते हैं, जिसमें डेवलपर्स की तरफ से ये बताया गया है कि 31 अगस्त 2024 से पहले जमा होने वाले तमाम फॉर्म्स पर सरचार्जेस और रिस्टोरेशन चार्जेस वेव कर दिए जाएंगे। और इसी के साथ साथ आपको ये भी अपडेट करते चलेंगे, अलकबीर डेवलपर्स ने एडजस्टमेंट फॉर्म हर साल की तरह रवा साल में भी मुतारिफ करवा दिए, जिसकी प्राइस 10,000 रुपये मुतारिफ करवाई गई। सोसाइटी मैनेजमेंट की तरफ से हर साल एंड यूजर्स के लिए एक सहूलत मुतारिफ करवाई जाती है, जिसमें 10,000 रुपये का एडजस्टमेंट फॉर्म बाय करके मुस्तकबिल में 15,000 से 25,000 रुपये सोसाइटी टर्म एंड कंडीशन के मुताबिक आप अपने ड्यूज को क्लियर करने के लिए इन एडजस्टमेंट फॉर्म को मर्ज करवा सकते हैं। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी से अप्रूव लाहौर रिंग रोड के करीब तरीन और फास्टेस्ट डेवलप होने वाली सोसाइटी सोल सिटी के हवाले से बात करेंगे। गुज़िश्ता दिनों में सोसाइटी मैनेजमेंट की तरफ से एक नोटिफिकेशन भी जारी किया गया, जिसको आप स्क्रीन पे भी मुलाहिजा फरमा सकते हैं। सोसाइटी मैनेजमेंट की तरफ से आगाह किया गया कि अगर आप अर्ली बैलेटिंग का पार्ट बनना चाहते हैं तो 10 अगस्त 2024 से पहले अपने तमाम तर बकाया जात सबमिट करवाना होंगे। सोसाइटी की डेवलपमेंट को मॉनिटर करने के लिए और मुकर्ररा वक्त में अपने काम को मुकम्मल करने के लिए चेयरमैन सोल सिटी और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की तरफ से गुज़िश्ता दिनों में सोल सिटी की साइट लोकेशन पे विजिट भी किया गया। फास्ट डेवलपमेंट और क्वालिटी स्टैंडर्ड्स के लिए हिदायत भी दी गई। और अब बात करेंगे अल रहमान अल हफीज डेवलपर्स के जॉइंट वेंचर अर्बन सिटी के हवाले से। काला शाकाको इंटरचेंज के करीब तरीन GT रोड पे वाक़या अर्बन सिटी, जहां पर आपको रेजिडेंशियल प्लॉट्स
3.5 سال کے آسان انسٹالمنٹ پلان پہ آفر کیے جا رہے ہیں سٹی وینچر بلاک میں۔ گزشتہ دنوں میں سوسائٹی مینجمنٹ کی طرف سے یہ بھی بتایا گیا تھا جی ٹی روڈ پہ واقع سٹی وینچر بلاک کے قریب ترین ایک نیو ڈیل 5 مرلہ پلاٹس کی اناؤنس کی جائے گی، جس میں آپ کو پلاٹس میپ کے ساتھ آفر کیے جائیں گے۔ مارکیٹ نیوز کے مطابق متوقع ہے کہ نیو ڈیل کے اناؤنس ہونے سے پہلے سٹی وینچر بلاک کی بکنگ کو کلوز کر دیا جائے گا۔ وہ تمام بائرز جو کم بجٹ کے ساتھ ایک اچھی سوسائٹی میں ریزیڈینشل پلاٹ بائی کرنے میں خواہش مند ہیں، وہ اربن سٹی کو کنسیڈر کر سکتے ہیں۔ 5 مرلہ کا پلاٹ اس وقت سٹی وینچر بلاک میں 3.5 سال کے آسان انسٹالمنٹ پلان پہ 17,75,000 روپے میں آفر کیا جا رہا ہے۔ اور اب بات کریں گے بحریہ ٹاؤن لاہور میں انٹروڈیوس ہونے والی نیو کمرشل ڈیل کے حوالے سے۔ سال 2022-23 اور سال 2024 میں رپورٹ ہونے والی بحریہ ٹاؤن اور بحریہ آرچرڈ لاہور میں ریزیڈینشل اور کمرشل نیو ڈیلز میں لوگوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ متعارف کروائی جانے والی تمام ریزیڈینشل اور کمرشل پراپرٹیز بحریہ ٹاؤن مینجمنٹ کی طرف سے ود نمبر اور میپ کے ساتھ آفر کی گئیں، اور ان تمام ریزیڈینشل اور کمرشل پراپرٹیز پہ FBR کے ٹیکسز اور ٹرانسفر چارجز لاگو نہ ہونے کی وجہ سے لوگوں کا رجحان بحریہ ٹاؤن اور بحریہ آرچرڈ کی طرف دیکھا گیا۔ حال ہی میں بحریہ ٹاؤن لاہور کے سیکٹر ایف غازی بلاک میں 3 مرلہ کے کمرشل پلاٹس انٹروڈیوس کروائے گئے۔ 15x45 ڈائمنشن کے ساتھ یہ پلاٹس آپ کو اوپن فارم پہ آفر کیے گئے، جس میں کسی بھی طرح کے FBR کے ٹیکسز اور ٹرانسفر چارجز لاگو نہیں ہوتے۔ بحریہ ٹاؤن ونٹرلینڈ، بحریہ سنیما اور بحریہ انٹرنیشنل اسکول سسٹم کے بالکل قریب ترین یہ پلاٹس آپ کو 2 ماہ کے فلیکسیبل پیمنٹ پلان پہ آفر کیے جا رہے ہیں، جس میں 30 لاکھ روپیز کی اپ فرنٹ پیمنٹ کر کے باقی پیمنٹ آپ 2 ماہ کے ایزی انسٹالمنٹ پلان پہ ادا کر سکتے ہیں۔ شہر لاہور میں بڑھتی ہوئی آبادی اور ہر فرد کی بنیادی ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے DHA 9 ٹاؤن میں پہلی مرتبہ نیلسن بلڈرز نے متعارف کروایا گھروں کا انسٹالمنٹ پلان۔ 10% ڈاؤن پیمنٹ اور 3 لاکھ روپے کی ماہانہ انسٹالمنٹ کے ساتھ آپ بن سکتے ہیں DHA 9 ٹاؤن میں اپنے گھر کے مالک۔ 50% کی پیمنٹ کی ادائیگی کے بعد گھر کی آنرشپ اور 75% پیمنٹ کی ادائیگی پر گھر کا قبضہ بھی دے دیا جائے گا۔ متعارف کروایا جانے والا انسٹالمنٹ پلان آپ سکرین پہ بھی ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ ڈیولپرز کی طرف سے 36 منتھس کا انسٹالمنٹ پلان آفر کیا گیا، جس میں 24 منتھس میں آپ کو گھر کا قبضہ دے دیا جائے گا اور اگلے 12 ماہ کی انسٹالمنٹس آپ گھر میں رہتے ہوئے ادا کر سکتے ہیں۔ صرف اتنا ہی نہیں، ڈیولپرز کی طرف سے 12 ماہ کی آفٹر سیل سروسز بھی آفر کی جا رہی ہیں۔ ڈیولپرز کی طرف سے DHA 9 ٹاؤن میں بنائے جانے والے انسٹالمنٹ پلان پہ گھروں کی تفصیلات آپ کو ڈسکرپشن میں ایک لنک کی صورت میں بھی مل جائیں گی۔ خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا اور اب بات کریں گے پیراڈائز آف فارم ہاؤسز بیدیاں، جس کو گرین ہیون بھی کہا جاتا ہے۔ DHA فیز 5 اور DHA فیز 6 کے نزدیک ترین مین بیدیاں روڈ پہ RA گروپ کی طرف سے انٹروڈیوس کروائے جانے والے الکزار اسپینش فارم ہاؤسز، جو کہ آپ کو انسٹالمنٹ پلان اور کیش پیمنٹ کے ساتھ آفر کیے جا رہے ہیں۔ 2 کنال، 4 کنال، 6 کنال اور 8 کنال کی یہ اسپینش فارم ہاؤسز آپ کو ایک گیٹڈ کمیونٹی میں آفر کیے گئے ہیں۔ RA گروپ کی طرف سے متعارف کروائے جانے والا انسٹالمنٹ پلان آپ سکرین پہ بھی ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ 25% ڈاؤن پیمنٹ کے ساتھ آپ 1 سال کا پیمنٹ پلان بائی کر سکتے ہیں، جس میں 2 کنال، 4 کنال اور 8 کنال کے اسپینش فارم ہاؤسز آپ کو آفر کیے جا رہے ہیں۔ صرف اتنا ہی نہیں، ڈیولپرز کی طرف سے کچھ امینٹیز بھی آفر کی جا رہی ہیں، جس میں آپ کو والڈ کمیونٹی، آؤٹ ڈور جم، 80 فیٹ وائڈ روڈز، بیوٹیفیکیشن، گارڈنرز، سیکیورٹی اور اس کے علاوہ آپ کو گرین بیلٹس بھی آفر کی جا رہی ہیں۔ CDB پراپرٹیز کے YouTube چینل سے آج کا خبر نامہ مکمل ہوا۔ اگلے ہفتے نئی خبروں کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔